बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। इस पहाड़ पर जिंदगी की हर किस्म की खूबसूरती मौजूद थी। यहाँ के लोग इस पहाड़ में पाकिस्तान बनने से पहले रिहायश पजीर थे। ये पहाड़ कई सौ फीट ऊंचा था। खूबसूरती हर तरफ से देखी जा सकती थी। बादलों के टुकड़े अमूमन पहाड़ के दामन में नजर आते और दूर से ऐसा लगता जैसे पहाड़ आसमान में गुम हो गया हो। इस पहाड़ पर जिंदगी की वो सहूलियात तो मौजूद नहीं थी जो उसे आबाद कर देती। यहाँ बिजली अभी तक नहीं पहुंची थी और गैस का तो कोई तस्वुर ही नहीं था। मगर इस पहाड़ के दामन में एक छोटा सा कबीला अभी भी आबाद था। इस कबीले की रवायत कुछ मुख्तलिफ थी और वो आज भी अपने बड़ों की रवायात का पालन करते थे। शनील ने मुड़कर देखा। वो पहाड़ पर खड़ी नीचे वादी को देख रही थी। वहां उसे अक्सर नीचे खाई से किसी की आवाज आती थी, जैसे कोई उससे बात करने की कोशिश कर रहा हो, मगर उसे ये अपना वहम लगता था। वो हमेशा पहाड़ की चोटी तक आकर अक्सर नीचे देखा करती थी। उसने कभी नहीं सोचा था कि वो क्यों आवाज सुनती है। कभी सोचा भी नहीं था कि उसे कौन आवाजें देता है, मगर ये आवाजें किसी लड़के की होती थी। सुन, एकदम से उसे लगा जैसे किसी ने उसे पुकारा हो। वो एक लम्हे के लिए बिल्कुल डर गई। ये वैली शहर से बहुत दूर वाक़ थी। ऊंचे पहाड़, बड़े दरख्त और खूबसूरत मनाजिर से यहाँ खूब दिल बहलाया जा सकता था। नीले आसमान पर सफेद धुंधले बादल दूर से दिलकश नज़ारा पेश करने में कामयाब हो जाते थे। यहाँ पहाड़ की चोटी से कुछ नीचे उसका घर था। जो पहाड़ वहां मौजूद थे वो उसके बुजुर्गों की मलकियत थे। इस पहाड़ पर अखरोट, खुबानी, आलूचे, आमलोक, तूत, इलायची, चनार और बेशुमार दरख्त थे। सेब, बादाम, नाशपाती के कई छोटे बाग भी मौजूद थे। इस पहाड़ पर कई कुदरती चश्मे भी थे, जिसकी वजह से यह हमेशा सरसब्ज शादाब रहता था। वो नीचे खाई को देख रही थी। अचानक कोई उसके पीछे दबे कदमों से आ खड़ा हुआ। बहू! अचानक पीछे से किसी ने एकदम उसके कान में बहू की आवाज निकाली तो वो उछल कर कई कदम पीछे चली गई। उसका एक पांव नीचे चला गया। इससे पहले कि वो घबराकर खाई में जा गिरती, मजबूत हाथों ने उसको कंधे से थाम कर अपनी तरफ खींच लिया। वो दिल ही दिल में बहुत घबरा गई। शनील, तुम इस खाई में क्या देख रही हो? ये उसका चचाजाद अजाम था। अजाम यहाँ से शहर में फ्रूट की सप्लाई का काम करता था। शनील ने अभी तक दिल पर हाथ रखा हुआ था। वो गुस्से से उसे देखने लगी। अजाम, तुम्हें पता भी है अगर मैं तुम्हारी इस भयानक आवाज के डर से नीचे इस खाई में गिर जाती तो? वो मसनूई गुस्से से बोली। तो ये कि तुम मर जाती या शायद बच भी सकती थी, मगर मेरे ख्याल में तुम इतनी भी किस्मत की धनी नहीं हो जो इतनी गहरी खाई में गिरकर बच जाती। अजाम ने उसे देखा। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसे ही देख रही थी। वैसे मैंने सिर्फ बहू की आवाज तो निकाली थी। तुम ऐसे गजबनाक हो रही हो जैसे यहां से मैंने तुम्हें नीचे फेंकने वाला था। अजाम ने कहा। अजाम, इस खाई से मुझे किसी लड़की की आवाजें आती हैं। शनील ने कुछ देर बाद कहा तो अजाम हैरान हो गया। अच्छा, कैसी आवाजें? क्या कोई तुम्हें पुकारता है? अजाम ने उसे पसंदीदा निगाहों से देखा। वो घाटी के नीचे देख रही हो? इस पहाड़ के दामन पर दोनों का घर था। ये लोग फल फ्रूट के कारोबार से मुंसलिक थे। यहाँ इस तरह के सैकड़ों घर मौजूद हैं। हाँ, जैसे कोई जोर से चीखता है। मुझे उसकी आवाज़ पसंद नहीं आती, मगर मैं उसकी आवाज़ 1 महीने से सुन रही हूँ। ऐसा लगता है जैसे वो लड़का मुझे आवाज़ दे रहा है। अजाम उसकी बात सुनकर हंस पड़ा। वैसे वो क्या कहता है? अजाम ने उसके करीब सरगोशियाना अंदाज में कहा। वो कुछ कहता तो नहीं है, मगर उसके चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। शनील ने नीचे देखते हुए कहा। हद्दे निगाह तक उस खाई में कुछ भी खास नजर नहीं आया। वहां सब्जा ही सब्जा दिखाई दे रहा था। वैसे तुम कभी खाई में जाना चाहोगी? नहीं, वहां तो कोई आबाद ही नहीं है। सब कहते हैं वहां जंगली जानवर है। अजीब सी वहशत है वहां। ये कहते हुए शनील ने दोनों हाथ अपने सीने पर बांध लिए। इस आवाज का पता करना पड़ेगा। अजाम ने उसे देखा। अचानक सामने से एक मेमना आता हुआ दिखाई दिया। वो छलांगे लगा रहा था। अरे, मेरा मेमना आ गया। आज ये पूरे 1 हफ्ते का हो गया है। शनील बकरी के बच्चे की तरफ दौड़ी। मेमना छलांगे मारता हुआ मस्ती में आ रहा था। जैसे ही शनील ने उसे पकड़ना चाहा,
वो उसके हाथों से निकल कर दूर हो गया और उसी लम्हे शनील का पांव फिसला। टेढ़ी होकर गिरने ही लगी थी कि अजाम जो उसके पीछे आ गया। उसने हाथ बढ़ाकर शनील को बाजू से पकड़ लिया। वो झटका देकर उसे अपने करीब कर लिया। उसकी छाती से आ लगी। अजाम के दिल की धड़कनें बेतरतीब होने लगी और शनील उससे 2 कदम दूर हो गई और भागती हुई पहाड़ के दामन की तरफ जाने लगी। अब अजाम हंस रहा था और खुद से गोया हुआ, ये शनील भी बेवकूफ बनाती है। नीचे खाई से अगर कोई आवाज दे भी देता है तो बमुश्किल यहां तक पहुंच सकेगी। अजाम ने कांधे उचकाए और अपने घर की तरफ आने लगी। शनील की बच्ची, छोड़ इस मेमने को और इधर मेरे साथ आ, मेमल ने शनील से कहा। वो बकरी के मेमने के साथ खेल रही थी और उसको घास चरा रही थी। वहीं करीब ही पानी का चश्मा था। मेमल उसकी सहेली थी। वो पानी भरने के लिए चश्मे पर आई थी। पहाड़ की सारी लड़कियां इस चश्मे से पानी भरने के लिए खड़ी थी। मेमल, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई तो मेरी बच्ची कहां से आएगी? और जिस काम के लिए तू आई है ना वो कर, मैं कहीं नहीं जा रही, शनील ने मेमने को गोद में उठाकर कहा। मेमल चश्मे से घड़ा भरा और मुंह बनाकर चली गई। आइंदा तेरा कोई काम होगा ना तो मैं भी नहीं मानूंगी। तू पहाड़ पर जाने को कहेगी ना तो शायद ही कभी तुम्हारे साथ चली जाऊंगी, मेमल ने पीछे से कहा। शनील ने मेमने को गोद से उतारा और उसकी तरफ दौड़ती हुई चली गई। सुन मेमल, तू नाराज हो गई है, चल मैं तेरे साथ चली जाती हूँ। क्या बात है? शनील ने उसके सर से घड़ा उतार कर बगल में ले लिया। आप दोनों साथ साथ चलने लगी। तू ये घड़ा रख दे और बैठ, मैं तुझे बताती हूँ, बात जरा लंबी है। मेमल ने इधर उधर देखा। वो जानना चाहती थी कि कोई तो उसकी तरफ नहीं आ रहा, मगर उन दोनों के अलावा वहां कोई भी नहीं था। शनील ने पानी से भरा घड़ा वहां रख दिया और उसके साथ पत्थर पर बैठ गई। शनील, मुझे डर है, मेरा बाप मुझे कराची भिजवा देगा। मेमल ने उसे देखा। मगर क्यों? मेमल ने पूछा। तुम्हें पता नहीं, हमारे इस पहाड़ से लड़कियों को शहरी लोगों के पास अच्छे दामों बेचा जाता है। वो यहाँ आते हैं, जिस लड़की को पसंद कर लें उसको उसके माँ बाप से खरीद कर हमेशा हमेशा के लिए ले जाते हैं, मेमल ने परेशानी से बताया। हाँ ये तो है, तेरे जाने के बाद कसम से मैं तुझे बड़ी याद करूंगी। वैसे कब तुझे किसी ने पसंद किया है? मेरे ख्याल में 1 माह से तो तू इस गांव में भी कोई अनजान लोग नहीं आए हैं, शनील ने कहा। यार कभी कभार मैं सोचती हूँ हमारी भी क्या जिंदगी है। माँ बाप की खिदमत करने के बावजूद हमें बेच दिया जाता है। हमें बस थोड़ा सा पढ़ाया लिखाया जाता है और बस कुछ पढ़ाई लिखाई जैसे ही सीख जाए स्कूल से उठा लिया जाता है। यहाँ भी घर वालों की खिदमत करते हैं और जो खरीद कर लेके जाता है उसकी भी खिदमत करते करते इसी तरह जिंदगी से चले जाते हैं। मैं यहाँ किसी को पसंद करती हूँ, काश मैं उसे पा सकती। मेमल ने बादलों से भरे आसमान को देखा और बोली। ओ लैला की औलाद, यहाँ जो कोई इश्क करता है ना तो उसको वो कभी नहीं मिलता। हम पहाड़ी लोग हैं, यहाँ इश्क को हराम करार दिया जाता है। इन पहाड़ों की तरह हमारे दिल भी पत्थर के हैं, शनील ने उसे समझाना चाहा। इसीलिए तो दिल करता है इस पहाड़ पर खड़े होकर खाई में छलांग लगा दूं, मेमल ने कहा। क्यों? क्यों हो सकता है तुम्हें ले जाने वाला तुम्हें बहुत खुश रखे, शनील ने अंदाजे से बताया। नहीं, मेरे दिल का क्या मेरे जज्बात नहीं, मेरा दिल कभी नहीं मानेगा। मैंने अब्बा से साफ कह दिया है कि मैं कोई गाय या भैंस बकरी भेड़ नहीं हूं कि किसी के खूंटे से बांध दो और वो मुझे हाँकता हुआ अपने साथ ले जाए। पिछले माह जो बूढ़ा आया था उसने अब्बा से मुझे मांग लिया है और अब्बा राजी हो गया है। शायद वो मुझे हमेशा हमेशा के लिए लेकर चला जाए। तुम किसे पसंद करती हो? क्या वो भी तुम्हें पसंद करता है? शनील ने उसकी बातें ज्यादा सीरियस नहीं ली। उसे पता है यहाँ का रवाज, जितनी लड़की खूबसूरत होती है उसके उतने ही ज्यादा पैसे मिलते हैं। शनील की भी बड़ी 2 बहनें यहाँ से दूर किसी अनजाने देश में भेज दी गई थी। इस पहाड़ पर रहने वाले लोग तादाद में बहुत कम थे, मगर यहाँ बहुत कम एक दूसरे से शादियां कराई जाती थी। इनके यहाँ ज्यादा से ज्यादा लड़कियां पैदा करने की चाहत होती थी और इसीलिए एक मर्द कई शादियां करता था। हर घर में हर साल मुख्तलिफ बीवियों से ज्यादा लड़कियां पैदा होने की चाहत करते। जब कभी लड़का पैदा होता तो ज्यादा खुशियां ना मनाते जितना एक लड़की के पैदा होने पर मनाई जाती। सारे कबीले वाले मिलकर रक्स करते और रात तक शराब और शबाब की महफिलें चलती रहती। हाँ यही तो मसला है, और ना उसका हाथ थाम कर इस पहाड़ से मैं कहीं भाग जाती, कभी वापस ना आने के लिए, मेमल ने उदासी से कहा। वैसे तुम्हें तुम्हारे अब्बा का फैसला मान लेना चाहिए, इसी में भलाई है, शनील ने उसे देखकर कहा। वैसे शनील, अगर कोई 50 साल बूढ़ा तुमसे शादी करना चाहे और तुम्हारे घर वाले भी राजी हों तो तुम क्या करोगी?
میمل نے اس کو ٹھوڑی سے پکڑ کر پوچھا۔ میں چپ چاپ اس سے شادی کر کے چلی جاؤں گی، کیونکہ بچپن سے ہمیں یہی سکھایا جاتا ہے، ہماری زندگی کا فیصلہ بڑوں کے ہاتھوں میں ہوتا ہے، اور اسی لیے تو ہماری عورتوں کو خود سے دور کیا جاتا ہے تاکہ ہمارے قبیلے کی نسل میں اضافہ ہو جائے اور وہ پورے ملک میں پھیل جائیں۔ شنیل نے کہا تو میمل نے اس بات میں سر ہلایا۔ اب وہ دونوں خاموشی سے اٹھ کر جا رہی تھی۔ شنیل نے اس کی پسند نہیں پوچھی اور میمل منتظر رہی، مگر اس نے نہیں بتایا۔ اذان کی 10 بہنیں تھیں۔ اس کی 4 مائیں تھیں، جن میں سے 2 مر چکی تھیں اور 2 زندہ تھیں۔ اس کی 6 بہنیں شادی کے بعد ملک کے کسی نہ کسی علاقے میں بھیجی جا چکی تھیں اور وہ کبھی پلٹ کر واپس نہیں آئی تھی۔ کتنے سال ہو گئے تھے۔ اذان پھل فروٹ کا کام کرتا تھا، مگر اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اسے اپنے ریت رواجوں سے پیار تھا، اور یہاں اس پہاڑ پر بسنے والے اپنے بڑوں کے فیصلے درست اور صحیح مانتے تھے۔ ابھی اس کی 4 بہنیں گھر میں تھیں۔ اس کے باپ نے بیٹیوں کی چاہت میں 4 شادیاں اسی لیے کر رکھی تھی تاکہ اس کی نسل پروان چڑھے اور اس کی بیٹیوں کے ذریعے موٹی موٹی رقمیں ملیں۔ اذان کی 6 بہنیں اچھے داموں فروخت ہوئی تھیں۔ وہ سب کی سب خوبصورت تھیں، نیلی آنکھیں، بھورے بال، لمبے قد کاٹ، دودھیا رنگت، تیکھے نین نقش، جیسے کہ بنانے والے نے بڑی مہارت سے بنائی تھی۔ اذان اپنے باپ کی پہلی بیوی سے تھا، وہ اب نہیں رہی تھی۔ یہاں جو مرد مقامی عورت سے شادی کرتا تھا اس کو وہ عورت شادی کی رات ہی اجازت دیتی تھی کہ وہ بعد میں مزید کئی عورتوں سے شادی کر سکتا ہے، مگر شرط یہی ہوتی تھی کہ وہ عورتیں مقامی ہوں اور اس پہاڑ کی ہی رہائشی ہوں، لیکن وہ لڑکیاں ہوں جن کی شادیاں نہیں ہو پا رہی ہوں، جو عمر میں زیادہ ہوں۔ یہاں کسی بھی مرد کی 1 سے زیادہ بیویاں موجود تھیں اور وہ ساری مقامی ہوتی تھیں۔ یہاں پسند کی شادی منع تھی، کیونکہ مرد کا دل جس عورت پر آ جاتا وہ اس کی چاہت کا دم بھرنے لگتا تھا۔ وہ اپنی محبت کی چاہت میں بھول کر بھی دوسری شادی نہ کرتا، اور اسی ایک ہی بیوی سے اس کی اولاد ہوتی۔ اس کی بیوی اس کے بچوں کی ماں ہوتی تو وہ اپنی بیٹیوں کی شادی آسانی سے نہیں ہونے دیتی تھی۔ وہ اپنی بیٹیوں کے لیے مقامی رشتے تلاش کرنے کی کوشش کرتی، مگر یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ مقامی رشتے اور اچھے رشتے اتنی آسانی سے نہیں ملتے تھے، اس میں بڑوں کے فیصلے ہوتے تھے، اسی لیے یہاں جو کوئی بھی عشق کرتا، پیار کرتا، محبت کرتا، اس کو وہ نہیں ملتا تھا۔ قبیلے والوں کو اگر پتہ چل جاتا تو وہ ان دونوں کو دور کر دیتے۔ یہاں عشق پر پابندی تھی۔ میمل نے کھانا بنایا۔ وہ کچن سے باہر نکل آئی۔ اس نے دیکھا کہ اس کے ماں باہر دھوپ میں بیٹھی ہوئی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ یہ اپنے گھر کی اب آخری لڑکی بچی تھی۔ میمل نے آگ بجھا دی تھی اور روٹی سالن پلیٹ میں نکال کر چلتی ہوئی ماں کے سامنے رکھ دیا اور ماں کے ساتھ بیٹھ گئی۔ دونوں اب ساتھ کھانا کھا رہی تھی۔ میمل، تیرا باپ تیرا رشتہ ڈھونڈ چکا ہے، کچھ دنوں میں تو یہاں سے چلی جائے گی۔ ماں کی بات سن کر نوالا اس کے منہ میں اٹک گیا، وہ کھانسنے لگی۔ ماں نے اس کو جلدی سے پانی کا گلاس پکڑایا تو وہ گٹاگٹ ایک ہی سانس میں سارا پانی پی گئی۔ دھیان سے کھانا، کہیں بھاگا تو نہیں جا رہا؟ ماں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ ماں، آپ ابا سے بات کیوں نہیں کرتی؟ ابھی میں شادی نہیں کرنا چاہتی، اگر میں چلی گئی تو آپ دونوں کا خیال کون رکھے گا؟ ارے کتنی بار سمجھایا ہے، تو شادی سے منع نہیں کر سکتی، ہمارا کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، ہم ایک دوسرے کا سہارا بن کر زندگی گزار ہی لیں گے۔ ماں نے منہ بنا کر اسے سنایا۔ مگر میں فی الحال شادی نہیں کرنا چاہتی، وہ شخص بہت بوڑھا ہے، میں ابھی اتنی بھی گئی گزری نہیں ہوں، کسی بھی راہ چلتے بڈھے کے کھونٹے سے باندھ دو۔ اگر مجھے بیاہنا ہی ہے تو کسی لڑکے سے بیاہ کیوں نہیں دیتے؟ میمل نے کھانا چھوڑ دیا۔ ہائے لڑکی، زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں، تو پرایا دھن ہے، تیری بہنیں تجھ سے زیادہ حسین اور خوبصورت تھیں، سب کی سب نے شادیاں کر کے گھر بسا لیے، شادی کے بعد تیری قسمت ہے، تو مہرانی بنتی ہے یا نوکرانی؟ ماں نے بے رحم لہجے میں کہہ کر بڑا سا نوالا بنا کر منہ میں ڈالا۔ میں کھائی سے چھلانگ لگا کر جان دے دوں گی، آپ ابا کو سمجھا دیجئے، میں کوئی شادی وادی نہیں کروں گی۔ اگر تو انکار کرے گی تو تیرا باپ تجھے خود سے گھاٹی میں پھینک دے گا۔ جب سب طے ہو چکا ہے وہ ہو چکا ہے، اب تیرا انکار اقرار کچھ معنی نہیں رکھتا، تو خود کو ذہنی طور پر تیار کر لے۔ اماں شاہ نے بے نیازی سے پانی کا گلاس لبوں سے لگا چکی تھی۔ وہ روتی ہوئی کمرے میں آ گئی۔ ہائے وہ کمبخت بڈھا کچھ ماہ پہلے یہاں سیاحت کرنے آیا تھا اور اس بدبخت کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ وہ یہاں کے اصولوں سے واقف تھا، تبھی میرا ہاتھ ابا سے مانگا اور ابا نے بنا کچھ سوچے دیکھے بھالے رضامندی ظاہر کر دی۔ یہاں تو بس ایسے ہی ہوتا آیا ہے۔ وہ سر گھٹنوں میں دیکھ کر بری طرح سے رو رہی تھی۔ آج کل میمل بالکل بھی ہمارے گھر نہیں آ رہی تھی۔ آج تیسرا دن ہے،
पहले तो ऐसे कभी नहीं हुआ। मेमल का जब से उस मनहूस बुढ़े से रिश्ता तय हुआ है तब से उसने जैसे खुद को रोक ही लगा लिया है। वो उठी और उसने दुपट्टा सर पर दुरुस्त किया और घर से बाहर निकल आई। बाहर अच्छी खासी धूप निकली हुई थी। हर तरफ सूरज की तेज रोशनी फैली हुई थी जिसमें सरसब्ज शादाबी नजर आ रही थी। अचानक वो चलते चलते घाटी के पास आ पहुंची। वहां नीचे से किसी लड़की की आवाज सुनाई दे रही थी। वो आज आवाज सुनने के लिए वहां खड़ी हो गई। कोई है? अचानक उसके कानों में आवाज आई तो वो थर थर कांप उठी। ये आवाज मुझे क्यों सुनाई देती है? मेरे अलावा किसी और को क्यों नहीं सुनाई देती? वरना इस जगह को लोग आसेब ज़्यादा करार देकर आना ना छोड़ चुके होते। वो कुछ डर सी गई थी। कुछ देर वो बिल्कुल साकित जामिद खड़ी रही, फिर उसने कहा, मैं हूं। वो खाई में नीचे देखकर चीख रही थी, मैं हूं। उसकी आवाज की बाज़गश्त कई लम्हों तक सुनाई देती रही। वो कुछ देर तक कान लगाकर मजीद सुनती रही, फिर वहां से जाने लगी। अब वो मेमल के घर की तरफ जा रही थी। रास्ते में अचानक उसे दूर से कोई लड़का अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। उसने गौर से देखा तो वो अजाम था। वो अच्छा खासा दूर था, इसीलिए शनील ने उसे नजरअंदाज कर दिया और मेमल के घर का रुख कर लिया। अब वो मेमल के घर में दाखिल हो रही थी। कुछ देर बाद उसे मेमल नजर आई। वो बहुत खफा थी। मेमल, कैसी हो? कहाँ गुम हो? उसने मेमल की तवज्जो हासिल की। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम कैसी हो? मेमल उसे देखकर खुश हो गई। तुम तो जैसे गुम ही हो गई हो, अब तो चश्मे पर भी नहीं आती। शनील ने शिकवा किया। कैसे आऊं? अब्बा ने सख्ती से पाबंदी लगाई है और मैं बहुत उदास हूँ। मेमल ने उसका हाथ पकड़कर तख्त पर बैठते हुए कहा। क्यों चचा, ऐसा क्यों कर रहे हैं? शनील ने उसके उदास चेहरे पर निगाहें जमाई। अब्बा चंद दिन में मेरी रुखसती करवा रहे हैं। सारे गांव में छुआरे बांट दिए हैं। मैंने अब्बा को धमकी दी थी कि मैं खाई में कूदकर जान दे दूंगी। शनील, ये कैसा दस्तूर है? लड़की को विदा करने के बाद उसके माँ बाप से हर रिश्ता खत्म हो जाता है। मेमल ने दुखीपन का मुजाहरा करते हुए कहा। हाँ, ये तो है, मगर हर कबीले के कुछ न कुछ अलग रिवाज होते हैं। हमारे यही रस्म रिवाज हैं। अजाम की बहन नशल हमारी बचपन की दोस्त थी। उसको भी इस रवाज के पालन ने हमसे दूर कर दिया। वो शादी के बाद कभी नजर नहीं आई। उसकी शादी दुबई के किसी शेख से हुई थी। मैं उसे आज तक भुला नहीं पाई हूँ। मगर शनील, मैं यहाँ अपने कबीले के किसी मर्द से शादी करना चाहती हूँ। मेमल ने दुपट्टे का कोना हाथों में घुमाना शुरू कर दिया। यह नामुमकिनात में होगा। शनील ने उसका दुपट्टा उनके हाथों से छुड़वा। मगर क्यों? वो तड़प उठी। इसलिए कि इस कबीले में लड़कों की तादाद इंतहाई कम है। मेरी सब बहनों की शादी इसी तरह से तो हुई थी जैसे तुम्हारी हो रही है। आज़ाम की 6 बहनों की शादियां भी इसी तरह हुई हैं, और तुम देखना मेरी शादी भी बिल्कुल ऐसे ही होगी। शनील की आंखों में आंसू भर गए। मेमल ने फौरन उसे गले लगा लिया। मगर शनील, मैं मोहब्बत के सफर पर चल पड़ी हूँ। वो क्यों मेरी तकदीर में नहीं है? नादाम दिल उसको क्यों ढूंढता है न जाने। मैं उसे भुला दूंगी। मैं उसकी मोहब्बत में ये लंबी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। ये मोहब्बत भरा दिल अल्लाह ने क्यों बनाया? मेमल उसके गले लगकर उसकी कमीज में मोटे मोटे आंसू बहा रही थी। तुम्हारा रकीब और कोई नहीं है। ये रवाज है। तुम्हें इस जुदाई को सहना होगा, समझना होगा। अच्छा, ये तो बताओ कि वो कौन है जिसने तुमसे मोहब्बत की है या जिससे तुम मोहब्बत कर दी हो? शनील ने उसके कांधे पर हाथ रखा। शनील, मैं उसके बिना कैसे जीऊंगी? मेरा दिल चाहता है मैं उसको इस जहां से कहीं दूर लेकर चली जाऊं, जहां कबीले वाले कभी न पहुंच सकें। मैं चाहती हूँ वो हो और मेरी अपनी अलग दुनिया हो, जिसमें हमारी मोहब्बत की छोटी सी दुनिया आबाद हो, जिसमें अंधेरा ना हो, जिसमें खुशियां हो। मैं जब सो जाऊं उन ख्वाबों में भी उजाला हो। कितने भल भल आंसू एक साथ उसकी आंखों से गिरते चले गए। ये किसी भी तरह मुमकिन नहीं है। तुम जो ख्वाब देख रही हो वो अपनी आंखों से नोच डालो। तुम्हें पता तो है, मोहब्बत जब तक साथ देती है जब तक दिल में होती है। जबान से जब ये अल्फाज निकल आते हैं तब इंसान भटक जाता है, इस मंजिल की तलाश में जिसका कोई रास्ता नहीं होता। तुम भटकने से खुद को बचा लो। मेमल, ऐसा मत करो। शनील ने उसका चेहरा दोनों हाथों से साफ किया। हाँ, तुम ठीक कहती हो। मैंने दिल की बात दिल में ही दबा दी है। कभी इस धड़कन को मोहब्बत का नाम न दिया। मैं मोहब्बत का लफ्ज़ कभी अपनी ज़बान पर नहीं लाऊंगी, मेमल ने ट्रांस में कहा। मेमल की माँ दरवाजे की ओर से खड़ी उनकी बातें सुन रही थी और उस पर खूब लानतें बरसा रही थी। अजाम घाटी किनारे खड़ा नीचे देखने की कोशिश कर रहा था, मगर उसे तो सिर्फ सब्जा ही सब्जा नजर आ रहा था। उसने बहुत कुछ देखने की कोशिश की, मगर लंबे घने दरख्तों के सिवा उसे वहां
کچھ بھی نظر نہ آیا۔ تب اس نے زوردار آواز منہ سے نکالی، ہاؤ۔ اس کی باز گشت کچھ لمحوں تک سنائی دیتی رہی، پھر وہ معدوم ہو گئی۔ یہاں کوئی بھی نہیں ہے، شنیل مجھے بیوقوف بنانے کے لیے کہتی ہے، بس مجھے آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ عذام نے خود سے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اچانک اس کو اپنے پیچھے ایک میمنی کی آواز آئی تو اس نے مڑ کر دیکھا۔ شنیل بکریوں کو ہانکتے ہوئے اسی طرف آ رہی تھی۔ اس نے دل پسند نظروں سے اسے بھرپور منظر کو دیکھا۔ وہ بہت پیارا منظر تھا۔ شنیل ایک میمنہ گود میں اٹھائے اسے اسی طرف لا رہی تھی۔ شنیل اس کو دیکھ کر ایک طرف آ گئی۔ یہاں کیا کر رہے ہو؟ شنیل نے پوچھا۔ میں اس آواز کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں جو تمہیں سنائی دیتی ہے، مگر میں نے لاکھ کوشش کی، یہاں تو کوئی آواز نہیں آئی۔ عذام نے شنیل کو گود سے میمنہ لے لیا۔ عذام، وہ آوازیں صرف میں سنتی ہوں، پتہ نہیں جیسے کوئی مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے جسے میں نہیں سمجھتی، جیسے وہ صرف مجھ سے کہتا ہے، ایک بار میرے پاس آ کر مجھے راحت دو، ایک بار آ جاؤ، یہ شام بھی کل کی شام کی طرح ڈھل جائے گی۔ شنیل نے دل کی ترجمانی کی۔ او ہو شنیل، اب تم کون سی رومانوی باتیں کر رہی ہو؟ عذام نے سفید میمنہ اتار کر چھوڑ دیا تو وہ زقن بھرتا ہوا چلا گیا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، وہ جیسے کالی رات میں ادھورا چاند ہو جس کو اپنے تارے سے لگاؤ ہو، ورنہ کوئی مجھے کیوں آوازیں دے گا؟ ویسے عذام، یہ پیار بہت ظالم چیز ہے۔ شنیل میمنے کو دیکھتے ہوئے عذام کی طرف آ گئی۔ ہاں، مگر یہاں تو پیار کی باتوں پر ہی پابندی ہے، یہ دماغ کو خراب کرتا ہے۔ وہ جو تمہیں آوازیں دیتا ہے وہ تمہارا وہم ہو سکتا ہے۔ عذام نے اس کے سامنے ہاتھ لہرایا۔ میں بھی جانتی ہوں، پیار الو کا دوسرا نام ہے، دل کے نام پر لوگوں کو الو بناتا ہے۔ ویسے میمل کے آنسو مجھ سے برداشت نہیں ہو رہے تھے، وہ اپنی شادی سے بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ وہ 50 سالہ کھڑوس بڈھا اس کی زندگی اجیرن کر دے گا۔ وہ کسی سے پیار کرتی ہے مگر اس کا نام بتانے سے ڈرتی ہے، مگر جس دن اس کی رخصتی ہوگی میں پہاڑوں کی قسم دے کر اس سے سب کچھ اگلوا لوں گی۔ اس کی بات پر عذام سوچ میں پڑ گیا۔ شنیل اسے دیکھنے لگی۔ تم کیوں بت بن کر ایسے یہاں پر کھڑے ہو؟ شنیل نے اسے ٹھوکا دیا۔ شنیل، یہاں پسند کو جرم کی طرح جیسے حرام قرار دیا گیا ہے۔ میری بہنیں، تمہاری بہنوں کی شادیاں اسی طرح ہی انجام ہوئی ہیں۔ یہاں اگر کوئی کسی کو پسند کرتا ہے وہ اسے کبھی نہیں ملتا۔ میمل جس سے بھی محبت کرتی ہے، اچھا ہے وہ اس محبت کے جذبات کو زبان پر نہیں لا رہی۔ یہاں اگر کوئی محبت کرے گا، خاندانی مسائل جنم لیں گے اور لڑکیوں کی شادیوں کا عمل رک جائے گا، اور پھر ہمارے قبیلے کی نسل میں کیسے اضافہ ہوگا؟ ہمیں یہ باتیں بچپن سے سمجھائی آئی ہیں، تم اسے کبھی مت پوچھنا۔ عذام نے شنیل سے دلی جذبات بیان کیے۔ اچھا، نہیں پوچھوں گی، نہیں کچھ کہوں گی، مگر وہ چلی جائے گی، ساری زندگی کے لیے ہم سے دور ہو جائے گی۔ میں دعا کروں گی دوبارہ کوئی بوڑھا سیاہ اس علاقے کی کسی نوخیز لڑکی کو پسند نہ کر لے۔ ہمارے لوگ نہ تو بڈھا دیکھتے ہیں اور نہ مریض، بس شادی کر دیتے ہیں۔ شنیل نے سینے پر ہاتھ باندھتے ہوئے کہا۔ اچھا، تمہیں کچھ چاہیے تو نہیں؟ میں شہر جا رہا ہوں، شام یا رات تک لوٹ آؤں گا۔ عذام نے اس سے پوچھا۔ اسے وہ غور سے دیکھ رہا تھا۔ سامنے کھڑے مضبوط پہاڑ کے دامن سے میمل اتر رہی تھی، وہ اس میں دور سے جیسے چونٹی نظر آ رہی تھی۔ نہیں، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ ویسے ایک بات پوچھوں؟ شنیل نے میمل سے نگاہیں گاڑی ہوئی تھی۔ ہاں پوچھو۔ عذام نے مسکراہٹ لبوں پر طاری کر لی۔ تم لڑکے خوش نصیب ہوتے ہو، تم لوگوں کو اپنا گھر بار چھوڑ کر جانا نہیں پڑتا۔ پتہ نہیں تم کتنے خوش قسمت ہو۔ تمہاری شادی کس سے ہوگی؟ سب کی باہمی رضامندی سے ہوگی، جس میں قبیلے کے بڑے بھی کچھ نہ کچھ کہیں گے۔ اس کی بات سن کر عذام ہنسنے لگا، اور پھر اس پر جیسے پاگل پن کا دورہ پڑ گیا اور وہ قہقہے لگانے لگا۔ کیوں؟ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ میں نے کچھ مذاق تو نہیں کیا؟ شنیل کو حیرانگی ہوئی۔ شنیل، تم ایسا کیوں نہیں کہتی ہو کہ وہ خوش نصیب ہوگی جس کی شادی مجھ سے ہوگی؟ ہنستے ہنستے اس نے شنیل سے کہا۔ دل کی باتیں کر رہے ہو، دل کی باتیں کرنی نہیں چاہیے، کیونکہ اس سے انسان کھڑے کا کھڑا رہ جاتا ہے، وہ آنکھیں لڑ جاتی ہیں۔ شنیل نے شرارت سے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ مارا۔ وہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ دونوں آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ کافی دیر گزر گئی۔ میمل اب کافی قریب آ چکی تھی۔ وہ ایک چٹان پر رک کر دونوں کو دیکھنے لگی۔ وہ حیرت سے دونوں کو دیکھ کر ماتھے پر لکیروں کا جال بچھا چکی تھی۔ شنیل دل ہی دل میں گویا ہوئی۔ مجھ سے کہتی ہے محبت دل سے نکال دو، خود یہاں پہاڑ پر کھڑے نین لڑا رہی ہے۔ میمل نے دل میں خوب داؤ کھایا۔
मगर नैनों की लड़ाई में सिर्फ धोखेबाजी ही होती है। मोहब्बत करने वाले कभी साथ नहीं देते और कबीले वाले भी मोहब्बत को जुर्म समझकर उसकी भयानक सजा देते हैं। इस सोच के जहन में आते ही उसने पलकें झपकी और दिल में अजीब सी राहत उसे मिली। वो दोनों को नजरअंदाज करती हुई चश्मे की तरफ चली गई। रात में पहाड़ पर मौजूद हर घर से लालटेन की रोशनी निकलती नजर आई और दूर से ऐसा लग रहा था जैसे अंधेरे में पहाड़ किसी ने दिए रख दिए हों, जिससे बहुत खूबसूरत समा बन रहा था, जैसे अंधेरों में सितारों के झुरमुट आ गए हों। अजाम की नींद आंखों से दूर थी। वो छत पर खड़ा या तो आसमान को देख रहा था या फिर अपने इर्द गिर्द फैले उस अंधेरे में पहाड़ पर वो नीचे बने घरों की लालटेनों की रोशनियों को और देखकर खुश हो रहा था। अगर तुम साथ दो तो मैं तुम्हारी आंखों के सारे सपने सच कर दूं। पल भर के लिए तुम मेरा अक्स इन आंखों में ठहरने तो दो। तुम मेरी तरफ एक बार तो आओ तो मैं तुम्हारे चेहरे की आंखों में भर लूं। जो तुम्हारे दिल में बिन बताए बातें हैं वो मैं तुमसे सारी छीन लूं। अगर तुम साथ दो। मैं जानता हूं तुम भी मुझसे शदीद मोहब्बत करती हो। मुझे देखती हो तो तुम्हारी आंखें रोशन हो जाती हैं। अजाम ने दिल ही दिल में खुद से कहा। जब मैं नीचे देखता हूं उसे लगता है वो मोहब्बत की धोखेबाजी का शिकार हो रहा है। शनील की बातें उस पर असर करने लगी थी। उसका दिल जैसे उसकी तरफ माइल हो रहा था। शनील का चेहरा उसकी आंखों में बार बार आ रहा था। वो पलकें झपकाए उस चेहरे को देखने में जैसे महव था। कुछ देर सोचने के बाद वो फिर से बोलने लगा। मेरी आंखों में उसका चेहरा क्यों समा रहा है? क्यों इस धोखेबाजी का शिकार मैं बन रहा हूं? शनील ने तो कभी भी मुझसे मोहब्बत का इजहार नहीं किया। वो जरूर नाराज होगी। दिल का हाल किसी को बताने से पहले मुझे खुद को संभालना होगा, वरना एक बहुत बड़े तूफान का सबब बनकर मेरी जिंदगी वीरान हो जाएगी। हाँ, वो हंसने लगा। बार बार आंखें बंद कर लेता तो शनील का चेहरा सामने आता। दूसरी तरफ शनील अपनी चारपाई पर करवट बदलते हुए सोच रही थी। फिर वो खिड़की से बाहर देखने लगी। बाहर अंधेरे में लालटेन की जर्द नारंगी रोशनियां जैसे सितारा बनकर नजर आ रही थी। वाकई मेमल सच कहती है, मोहब्बत दिमाग की सारी बातें भुलाकर नई दुनिया के ख्वाब बुन देती है। आसमान बिल्कुल नया लगता है। क्या मैं मोहब्बत के सफर पर निकलना चाहती हूँ? क्यों अजाम से दिल की बातें करती हूँ? क्यों उसकी आंखों में खुद को देखती हूँ? उसकी खुशबू अभी तक मेरी सांसों में जैसे रच बस गई है। मेमल ने जो कुछ भी कहा था सच कहा था। तपती धूप में मोहब्बत का पानी नखलिस्तान की तरह होता है, मगर जब हम इस दुनिया के सपने बुन लेते हैं और ख्वाबों को शीश महल आंखों में तामीर करके उसको आबाद करने के लिए पहला कदम उठाते हैं तो वो धड़ाम से ज़मीन बोस हो जाता है। तब हम रेजा रेजा होकर बिखर जाते हैं और फिर कोई समेटने वाला नहीं होता। शनील बिस्तर से उठकर खिड़की में खड़ी बाहर देख रही थी। अचानक हवा का झोंका आया और उसके वजूद के आर पार हो गया। वो जैसे ट्रांस में आ गई। उसने लालटेन उठाई और कमरे से बाहर निकल आई। उसके घर वाले बेसुध सोए हुए थे। वो घर से लालटेन हाथ में पकड़े बाहर निकलती चली गई। मिमल अपने घर के लॉन में फूलों की क्यारी के पास बैठी हुई उदास लग रही थी। उसने आसमान को देखा। वो तारों से भरा हुआ था, मगर चांद बहुत ज्यादा अधूरा था। कोई बादल नहीं था, ना ही कोई चांद था। उसे बहुत बुरा लग रहा था। ऐ खुदा, अब मैं दूर चली जाऊंगी, इससे जिससे मैं दूर जाना नहीं चाहती। अगर वो मेरा हमदर्द हो जाए तो हर गम हर दर्द खुशी से सह लूंगी। वो उम्मीद बेहम जो अभी मिला ही नहीं, अगर मिल जाए तो ये जहां जितना भी जुल्म सितम कर ले मैं खुशी से सह लूंगी। उसकी मुस्कुराहट मेरे जीने की ताकत बन जाएगी। उसके संग झोंपड़े में रह लूंगी, वो भी जन्नत बन जाएगा। काश वो मेरा हमदर्द और हम नवा मेरी तरफ देखे, मेरा हम कदम, मेरा हमदम बन जाए तो हर खुशी मेरे कदम चूम ले। अभी वो ये सब सोच ही रही थी कि अचानक एक काली बिल्ली न जाने कहां से चली आई और उसने सामने बड़ी आवाज में फरियाद सी करने लगी। माहौल में बिल्ली की अजीब व गरीब आवाज ने दहशत सी तारी कर दी। शू! उसने उंगली मुंह पर रखकर बिल्ली से कहा। बिल्ली एकदम रुक गई और उसे देखने लगी। अब वो दुम हिलाती हुई जा रही थी और फिर वो उठकर कमरे में आ गई, मगर बेचैनी उसके हर अंदाज से आया थी। वो कमरे में बेसुकूनी से यहाँ वहां चकराती फिर रही थी। रात के अंधेरे को लालटेन की रोशनी भगाती हुई रास्ता दिखा रही थी और शनील लालटेन की रोशनी में बाहर जा रही थी। अब वो पहाड़ की आखिरी चट्टान पर मौजूद थी जिसके नीचे सैकड़ों फीट गहरी खाई थी। हवा में बहुत ज्यादा खुनकी थी।
मौसम बहुत सर्द था। उसके हाथ जैसे कांपने लगे थे, मगर वो नीचे देखने की कोशिश कर रही थी। अगर वो एक कदम भी आगे बढ़ाती तो वो खाई में गिर जाती। मौसम की ठंड की वजह से उसके दांत बजने लगे। उसने खाई की तरफ देखने की नाकाम कोशिश की। वहां सिर्फ तारीकी थी जिसमें कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। अचानक वो मुड़कर जाने लगी। सुन, एक आवाज ने उसको साकित कर दिया। लालटेन पकड़े वो मुड़कर देखने लगी। उसका चेहरा वाज़ेह नजर आ रहा था। सुन रही हूं, उसने कदरे जोर से कहा। तुम आ जाओ, मेरे पास आ जाओ। अचानक इन जुमलों ने उसके कान खड़े कर दिए और वो जैसे घबरा गई। कैसे? वो कांप उठी, जबान से खुद ब खुद निकल गया। कूद कर। उसने आवाज सुनी। उसके पैरों से जैसे जान निकल गई। कुछ कदम वो आगे बढ़ती चली गई, फिर जैसे वो पहाड़ के किनारे पर रुक गई। उसके कदमों ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। क्या सोच रही हो? आ जाओ, कोई तुम्हारा ही इंतजार कर रहा है। एक बार फिर से उसने आवाज सुनी और जैसे होश की दुनिया में आ गई। मैं नहीं। वो जैसे गूंगी बहरी हो गई। जबान ने साथ देने से इनकार कर दिया। कान सुनने से महरूम हो गए। हवा की हल्की सी शू शू की आवाज भी वो सुन रही थी। वो मुड़ी और लालटेन की रोशनी में राह देखती भागती चली गई, मगर आवाज बदस्तूर सुनाई दे रही थी। आ जाओ, मत जाओ, वापस मत जाओ। मगर वो अनसुनी कर रही थी। वो घर में दाखिल हो गई। उसने कमरे में जैसे पहुंचकर सुकून का सांस लिया। वो बहुत घबरा गई थी। बार बार अजनबी आवाजें उसके कानों में पहुंच रही थी। तुम आ जाओ, मेरे पास आ जाओ। वही आवाज बाज़गश्त की तरह उसके कमरे में फैल रही थी। वो कमरे के कोने में खड़ी, हाथ में लालटेन लिए थर थर कांप रही थी। मेमल, तू किससे प्यार करती है? सुबह सुबह शनील ने पूछा। छोड़ शनील, उसको भी नहीं पता जिससे मैं प्यार करती हूँ। मेमल ने उसका हाथ हटाया। बताओ ना, मैं जानना चाहती हूँ। मैं रात भर बेचैन रही थी। शनील ने उसके कांधे पर हाथ रखा। नहीं, मैं नहीं बता सकती। और जहां तक बेसुकून रहने का ताल्लुक है तो वो मैं भी थी। मेमल ने आंसू भरी निगाहें उसके सामने कर दी। चलो बाहर चश्मे पर चलते हैं, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ। शनील उठ गई तो मजबूरन मेमल को भी उठना पड़ा। अब दोनों घर से बाहर जा रही थी। फिर वो चश्मे के किनारे बैठी हुई थी। शनील ने चश्मे का पानी हाथों से उठाकर पिया। तुम क्या कह रही थी? मेमल का दिमाग अभी तक उसी बात में अटका हुआ था। मैं रात को घर से बाहर पहाड़ के किनारे खड़ी थी। रात को घुप अंधेरे के सिवा कुछ नजर नहीं आ रहा था। तब मैंने उससे बात की। वो मुझे पुकार रहा था। वो मुझे अपने पास आने के लिए कह रहा था। वो मुझे उस खाई में कूद जाने का कह रहा था, मगर मैं भागा। शनील की बात सुनकर मेमल कह लगाने लगी। शनील उसे हैरानगी से देखने लगी। ऐसे क्यों हंस रही हो? क्या मैंने कोई लतीफा सुनाया है? तुम तो तुम कूद जाती? यही बेहतर था, वरना कल मेरी तरह बहुत रोगी। तेरी शादी भी किसी 50 साल के बुढ़े से कर दी जाएगी। मेमल ने उसकी आंखों में देखकर कहा। मगर मैं किसी मकामी रिश्तेदार से शादी करूंगी, शनील ने बिना सोचे समझे उसे बताया, जिस पर एक बार फिर मेमल ने कहका लगाया। तुम ऐसा क्यों पागलों की तरह ऐसा क्यों सोच रही हो? मैं जो भी सोच रही हूं, लेकिन तुम बिला वजह क्यों हंसे जा रही हो? शनील को जैसे उस पर पागलपन का शुबा होने लगा। मैं तुम्हारी सोच पर हंस रही हूं, ऐसा कभी नहीं होगा। मकामी रिश्ते उन लड़कियों को मिलते हैं जिनके सर पर बड़े आका का हाथ होता है, जो अमीर होती हैं, जिनके माँ बाप को पैसों की जरूरत नहीं होती, जो अपने शोहरों को दूसरी तीसरी लड़की से शादी से मना नहीं करती। मेमल ने उसकी आंखें खोलने की कोशिश की। मेमल, तुमने भी तो प्यार किया है, मगर तुम बताने से डरती हो। तुम शादी कर रही हो, मगर हिम्मत नहीं है, अपनी मोहब्बत को हासिल तक नहीं कर सकती। मगर मैं बता रही हूं, अगर मुझे मोहब्बत हो गई तो मैं उसे हासिल करने की कोशिश जरूर करूंगी। शनील ने उसका हाथ पकड़ लिया। शनील, अगर तुम मेरी जगह होती तो क्या करती? मेमल ने जोश से कहा। मैं कम से कम खामोश तो नहीं रहती। शनील ने उसे दिल से कहा। मैं भी तो खामोश नहीं हूं, घर वालों को साफ साफ बता तो दिया है। मेमल ने बेबसी से नजरें झुकाई। पागल, घर वालों को नहीं, उससे कहो जिसका नाम तुम मुझे नहीं बताना चाहती हो, वही तो कुछ कर सकता है। शनील ने उसका हाथ पकड़कर कहा। उससे क्या कहूं? मेमल हैरान हो गई। कम से कम तुम्हें पछतावा तो नहीं होगा कि तुमने अपने दिल की बात उस तक नहीं पहुंचा सकी? और अगर उसने मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया तो तुम शादी से पहले उसके साथ इस वादी से भाग जाना। शनील उसे नई राह दिखा रही थी। अब उसका नाम बता भी दो जिससे तुम शदीद मोहब्बत करती हो। शनील ने उसे झंझोड़ा। नहीं, पहले उससे मिलूंगी।
اگر اس نے میری محبت کا جواب مثبت دیا پھر اپنے بھاگنے سے پہلے تمہیں بتاؤں گی۔ میمل نے اٹھنے سے پہلے چشمے کا پانی اچھالا اور بھاگتی ہوئی گھر کی طرف چلی گئی۔ میمل کی بچی، سارے کپڑے تو نے میرے گیلے کر دیے۔ پاگل۔ شنیل کو بھی ہنسی آ رہی تھی۔ اس نے میمل کا خراب موڈ جو ٹھیک کر دیا تھا۔ آج جیسے ہی بازار سے عزام فارغ ہوا اس کی نظر ایک چوڑیوں کی دکان پر رک گئی۔ وہ بے اختیار اسی دکان میں جا گھسا۔ رنگین چوڑیاں کسی کاریگر نے نہایت ہی مہارت سے بنائی تھیں۔ اس نے وہ خرید لی اور دکان سے نکل کر اب وہ وادی کی طرف جانے والی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ کچھ دیر سفر کرنے کے بعد وہ اتر گیا۔ اب وہ پہاڑوں پر جا رہا تھا۔ پہاڑ پر ان کی وادی تک جانے کے لیے کچھ راستہ نہیں تھا۔ یہاں تک آنے کے لیے لوگ پیدل ہی سفر کرتے تھے۔ وہ اپنی وادی تک پہنچ چکا تھا۔ وہ سخت لوگ تھے، تھکتے نہیں تھے۔ ایک جگہ پہنچ کر اس نے چوڑیوں کی آواز سنی۔ اس نے درختوں کے جھنڈ میں دیکھا، وہاں کوئی لڑکی پشت کر کے کھڑی تھی جس کا سفید دوپٹہ ہوا میں اچھا خاصا لہرا رہا تھا۔ اسے نظر انداز کر کے جانے لگا کہ اچانک لڑکی نے اپنے لمبے بالوں کو ادا سے جھٹکا۔ دوسرے ہی لمحے اس کے سامنے اپنا چہرہ کر دیا۔ وہ میمل کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ شاید میمل کچے اخروٹ توڑنے آئی ہو، اس نے دل میں سوچا، مگر وہ خوب بناؤ سنگھار کر کے آئی تھی۔ جیسے اس نے قدم بڑھائے میمل نے پازیب کی جھنگار سے اسے روکنے کی کوشش کی۔ وہ حیرت سے میمل کو دیکھنے لگا۔ میمل دوڑ کر اس کی طرف آ گئی اور ایک دم سے اس سے لپٹ گئی۔ وہ حیران پریشان اسے دیکھنے لگا۔ میمل، تو تم یہ کیا کر رہی ہو؟ اس نے میمل کو خود سے الگ کیا۔ عزام، تمہیں پہاڑوں کی قسم، انکار مت کرنا، میں بچپن سے تم سے محبت کرتی ہوں۔ آج بنا کچھ سوچے سمجھے تم سے دل کا حال بیان کرنے آئی ہوں۔ میرے ماں باپ نے میرا رشتہ طے کر دیا ہے، میں تمہاری جدائی برداشت نہ کر سکوں گی۔ میمل نے اس کے شانے تھام کر جذبات میں اسے سنایا۔ عزام حیرتوں کے سمندر میں ڈوب رہا تھا۔ میمل، میں تم سے پیار نہیں کرتا، میں تمہارے جذبات سے واقف بھی ہوتا تب بھی بہت پہلے تمہیں انکار کر چکا ہوتا۔ بہتری اسی میں ہے کہ تم اپنے ماں باپ کی بات مان لو۔ عزام نے بے دردی سے اس کے ہاتھ شانوں سے جھٹک دیے۔ وہ جیسے بلبلا اٹھی۔ عزام، اگر تم نے میری محبت ٹھکرائی تو میں کود کر اس کھائی میں جا گروں گی۔ میمل تڑپ اٹھی۔ اس کی آنکھوں میں بڑے بڑے آنسو تیرنے لگے۔ مجھے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ عزام نے نفی میں سر ہلایا۔ میمل بالکل ساکت ہو گئی۔ ٹھیک ہے، سب کو بتا دینا۔ تم ایسا نہیں کر سکتی۔ میمل نے شادی سے انکار کر کے کھائی میں کود کر جان دے دی۔ جاؤ کہہ تو سب سے، اور آگے بڑھنے لگی۔ عزام ایک لمحے کے لیے حیران رہ گیا۔ وہ اس کے پیچھے دوڑنے لگا۔ اس کا دوپٹہ گھاس پر گر گیا۔ عزام کو مزید تیزی سے دوڑنا پڑا۔ اب میمل اور کھائی کے درمیان فاصلہ کم تھا اور عزام اور میمل کا فاصلہ برقرار تھا۔ کھائی کے سر پر پہنچنے سے پہلے عزام نے چھلانگ لگائی اور میمل کے گھنے بال اس کے ہاتھ میں آ گئے۔ وہ گر گیا۔ میمل کو شدید جھٹکا لگا۔ وہ پشت کے بل گرتی چلی گئی۔ بس ایک قدم کا فاصلہ تھا۔ ایک قدم وہ مزید دیر کرتا تو میمل کھائی میں کود کر جان دے چکی ہوتی۔ عزام کی جیب سے چوڑیاں باہر نکل آئیں۔ عزام نے اسے بالوں سے کھینچ کر کھائی سے کئی قدم دور کر دیا۔ وہ چیخ رہی تھی۔ میمل کے بال چھوڑ کر اسے کھڑا کر دیا اور وہ چوڑیاں اٹھا کر واپس جیب میں ڈال لیں۔ میمل کی نظریں انہی چوڑیوں پر اٹک گئی تھیں۔ کیوں مجھے مرنے نہیں دیا؟ میمل رونے لگی۔ اس کے آنسو جیسے عزام کے دل پر گر رہے تھے۔ کیوں مرنے دیتا؟ تم جو کر رہی تھی وہ غلط تھا۔ دیکھو میمل، میری بات غور سے سنو۔ میں بھی بچپن سے ہی شنیل کو چاہتا ہوں، مگر ضروری نہیں کہ وہ مجھے مل جائے، کیونکہ ہم لوگ پسند کی لڑکی سے شادی نہیں کر سکتے۔ میں نے بھی آج تک کبھی شنیل کو نہیں بتایا، نہ ہی اسے جذباتی طور پر پریشان کرنے کی کوشش کی ہے۔ میمل کچھ بھی سن نہیں پا رہی تھی۔ اس کے کانوں میں صرف ایک ہی جملہ گونج رہا تھا کہ میں بھی بچپن سے شنیل کو چاہتا ہوں، میں بھی بچپن سے شنیل کو چاہتا ہوں۔ وہ اسے چھوڑ کر بلند آواز میں روتے ہوئے وہاں سے بھاگ کر گھر کی طرف آ گئی۔ وہ آبلہ پا تھی، اس کا دوپٹہ وہیں رہ گیا تھا۔ جاتے ہوئے عزام اسے حیرانگی سے دیکھ رہا تھا۔ میمل روتے ہوئے گھر میں داخل ہوئی۔ وہ بری طرح رو رہی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر اس کی ماں نے اسے نظر انداز کیا۔ وہ آج گھر سے نکلتے ہوئے بھی ماں سے خوب لڑی تھی۔ ماں نے پوچھا تھا کہاں جا رہی ہو؟ وہ چیخ کر کرتی تھی خودکشی کرنے جا رہی ہوں۔ تب بھی اس کی ماں نے اسے سیریس نہیں لیا تھا اور اس کی سج دھج کو دیکھتے ہوئے کہہ دیا تھا، اتنی تیار ہو کے کوئی خودکشی کرنے تو نہیں جاتا۔ آ گئی، خودکشی نہیں کی۔ وہ کمرے میں چلی گئی جب ماں نے طنز کے نشتر برسائے۔ کرنے لگی تھی مگر کسی نے بچا لیا، اس نے کہا اور دوڑتی ہوئی کمرے میں چلی گئی۔ کمرے کا دروازہ بند کر کے وہ بستر پر اوندھے منہ جا گری اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہی عزام کا ایک لفظ جسے اس کے دل میں پھانس بن کر رہ گیا تھا، اور وہ شنیل تھا۔ شنیل،
میں تم سے نفرت کرتی ہوں۔ وہ چادر کو ہاتھوں سے مٹھیوں میں جکڑ کر چیخی، شنیل کاش مجھے پتہ نہ چلتا تو آج میں تم سے اتنی نفرت نہیں کرتی۔ عذاب نے میری محبت تمہاری چاہ میں ٹھکرا کر اچھا نہیں کیا، اس کا انجام بہت بھیانک ہوگا۔ باہر میمل کی ماں نے اس کی دبی سی چیخیں سنی تو وہی سے چلا کر بولی، اوئے بے غیرت خانہ خراب، شادی سے پہلے جتنا واویلا پکار رہی ہے کر لے، بعد میں یہ موقع نہیں ملے گا۔ بس کل تیرے سسرال والے آ جائیں گے اور اتوار کو تجھے لے جائیں گے۔ اس کی ماں کے الفاظ کے نشتر چلائے تو وہ روح تک چھلی ہو گئی۔ میں شنیل کو بتا دوں گی، محبت کرتی ہے مگر چھپاتی ہے، میں جیسے اس سے مکاری نہیں کر سکتی، اور میں سمجھ گئی ہوں میں کوئی بچی نہیں ہوں۔ عذاب اگر میرا نہ ہو سکا تو اسے اس کا بھی نہیں ہونے دوں گی۔ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہوتا ہے، مگر نفرت میں تو ہر حد سے گزر جانا پڑتا ہے، اور میں محبت کی جنگ نہیں لڑوں گی، نفرت کی لڑوں گی۔ وہ سوچ رہی تھی اور اس کے اندر جیسے لاوا ابل رہا تھا۔ وہ گھاٹی کنارے کھڑے نیچے دیکھ رہی تھی، وہ رو رہی تھی۔ میمل کی آنکھوں کے آنسو خشک ہو گئے تھے، مگر وہ سیدھا یہاں چلی آئی تھی۔ اس نے نیچے دیکھنا چاہا مگر اسے گہری کھائی کے سوا اور کچھ بھی نظر نہ آیا۔ وہ ڈر کر کئی قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اب وہ واپس جا رہی تھی۔ اس نے ان آوازوں کو سننا چاہا تھا جو شنیل سنا کرتی ہے، مگر کچھ بھی نہیں سنا تھا۔ اس کا رخ شنیل کے گھر کی طرف تھا۔ کچھ دیر بعد جیسے ہی ان کے گھر کے سامنے پہنچی، اس نے شنیل کو اذان کے گھر سے باہر نکلتے دیکھا۔ اس کا لاوا جیسے پھٹنے کے قریب ہو گیا۔ شنیل اسے دیکھ کر اپنی جگہ حیرانگی سے جم گیا، پھر وہ اسی کی طرف چلی آئی۔ میمل، تم یہاں کیا کر رہی ہو اور تمہاری حالت اتنی بری کیوں ہو رہی ہے؟ شنیل نے اس کو عجیب سے انداز میں دیکھا۔ تم آذان کے گھر میں تھی؟ میمل نے سرد مہری سے اسے دیکھا۔ ہاں، اس کے گھر سے اپنے برتن لانے گئی تھی۔ شنیل نے مسکرا کر اسے وضاحت دی۔ میمل کی نگاہیں اس کی چوڑیوں پر جم گئیں۔ اسے لگا جیسے اس کا دل بند ہو جائے گا۔ یہ چوڑیاں کتنی پیاری ہیں، کہاں سے لیں؟ میمل نے اس کی آنکھوں کے قریب کیا۔ یہ مجھے کسی نے تحفے میں دی ہیں، مجھے بھی بہت پسند ہے، شنیل نے ہنس کر کہا، اور میمل اسے دیکھتی رہ گئی۔ شنیل، تم کسی سے محبت کرتی ہو؟ تحفے کوئی ایسے ہی تو نہیں دیتا۔ میمل نے طنز کیا۔ نہیں، کچھ تحفے ایسے بھی دیے جاتے ہیں۔ تم نے اسے بتایا؟ شنیل نے بات بدلنی چاہی۔ میمل اسے کینہ ترس نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ ہاں، اس ہاں میں اتنا درد تھا کہ شنیل بھی ڈر گئی۔ وہ خاموش ہو گئی۔ اور تمہیں پتا ہے، اس نے انکار کر دیا۔ میمل نے دل کا درد زبان سے بیان کیا۔ شنیل بالکل ساکت رہ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ اس کو کیسے دلاسا دے۔ شنیل، تمہیں پتا ہے جس کھائی سے تمہیں آوازیں آتی ہیں، آج وہ آوازیں میں نے بھی سنی ہیں۔ میمل نے بالآخر بلی تھیلے سے نکال ہی دی۔ شنیل اس کی بات سن کر اچھل پڑی۔ دیکھا میں سچ کہتی تھی نا، تم لوگ میری بات کا یقین نہیں کرتے تھے۔ کیا کہا تھا اس نے؟ شنیل نے دونوں ہاتھ خوشی سے جوش سے ہوا میں لہرائے۔ تمہارے نام کا کوئی زور زور سے ورد کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، شنیل آ جاؤ۔ میمل نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ آؤ چلیں، اب پھر سے سنتے ہیں وہ میرے بارے میں مزید کیا کہتا ہے۔ شنیل خوشی سے سرشار تھی، اس کا ہاتھ پکڑ کر چلی گئی۔ میمل نے ٹرانس کسی کیفیت میں آگے پیچھے دیکھا اور اس کے ساتھ چلنے لگی۔ اس کے لبوں پر زہر خوند مسکراہٹ تھی۔ وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ دونوں پہاڑ کے کنارے نیچے کھائی میں دیکھنے لگے۔ شنیل نے کچھ دیر آواز کو سننے کی کوشش کی، مگر وہاں ہوا کی ہلکی سی آواز سنائی دی اور کچھ بھی نہیں تھا۔ اس نے حیرت سے میمل کی طرف دیکھا۔ میمل، یہاں تو کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی۔ شنیل نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ تم پیچھے ہٹو، ابھی کچھ دیر پہلے تو میں نے سنی تھی۔ میمل نے اسے پیچھے ہٹایا اور منہ نیچے کر کے کچھ سننے کی کوشش کرنے لگی۔ کچھ سنا؟ شنیل نے اس کا ہاتھ ہلایا۔ ہاں، ابھی بھی اس کی آواز سنائی دے رہی ہے۔ وہ کہہ رہا ہے، شنیل میرے پاس آؤ۔ میمل نے کچھ نہیں سنا۔ وہ ایسے ہی جان بوجھ کر کہہ رہی تھی، مگر مجھے تو کچھ بھی سنائی نہیں دے رہا۔ شنیل نے اس کو بازو سے پکڑ کر پیچھے کھینچ لیا اور خود کھائی میں دیکھنے لگی۔ میمل نے وہاں آگے پیچھے دیکھا۔ وہاں ان دونوں کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ کافی دیر تک غور کرنے کے بعد اچانک شنیل کو واقعی میں ایک آواز سنائی دی۔ آ جاؤ، میرے پاس آ جاؤ، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ شنیل نے خوشی کے مارے پیچھے کھڑی میمل کو دیکھا۔ میمل، تم ٹھیک کہہ رہی تھی، میں نے بھی آواز سن لی۔ میمل نے کچھ نہیں سنا تھا۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھی۔ وہ چونک گئی۔ کیا سنائی دیا؟ میمل نے اس سے پوچھا۔ وہ کہہ رہا ہے، میرے پاس آ جاؤ، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ شنیل نے
सुनी आवाज उसके सामने दोहराई। तो चली जाओ ना, मेमल ने इंतहाई सख्त लहजे में कहा। मैं कोई पागल थोड़ी हूं जो सिर्फ एक आवाज के पीछे चली जाऊं। शनील ने नफी में गर्दन हिलाई। मेमल की आंखों में उसका अक्स नजर आ रहा था। मगर मैं तो हूं ना, मेमल ने कहर भरे लहजे में कहा। तो शनील कुछ समझ ना पाई कि क्या मतलब, मैं समझी नहीं। शनील ने दोबारा मुड़कर देखा। अब वो खाई में देख रही थी और मेमल आगे पीछे देख रही थी। उसने अचानक पीछे दोनों हाथ फैलाए और शनील को जोरदार धक्का दे दिया। दूसरे ही लम्हे शनील तवाजुन बरकरार न रख सकी और खाई में गिरती चली गई और मेमल कह लगाकर हंस रही थी। लो, हवाओं की सैर करो। कोई मिलने के लिए तुमसे बहुत बेचैन है, तुम्हें पाकर उसको चैन मिल गया होगा। मेमल ने गिरती शनील से कहा। वो कप के नीचे गिरती चली गई। गिरते वक्त उसकी आंखों में हैरानी भी थी। फिर वो घर की तरफ चली गई। उधर शनील खाई में गिरती जा रही थी। नीचे पहुंचने से पहले अचानक वो किसी की बाहों के हिसार में समा गई। वो नजर नहीं आ रहा था जिसने उसे थाम लिया था, मगर उसे महसूस हो रहा था अब वो नीचे नहीं गिर रही। वो हवा में बिल्कुल साकित और जामिद किसी की बाहों में थी। मगर उसने हैरत से चारों तरफ देखा। फिर वो डर गई। वो अगर मजीद 6 फीट नीचे गिरती तो पत्थरों से लगकर पाश पाश हो जाती। उसकी आंखों में हैरानी थी। अनजाने वजूद ने उसे आराम से पत्थरों पर लेटा दिया। कौन हो तुम? अपने हवासों पर काबू पाते ही शनील ने पूछा। मैं एक जिन हूं। मेरा नाम अमस्वाक है। आज से 50 साल कबल इसी गुफा में एक जादूगर ने मुझे कैद कर दिया था। उसने शर्त रखी थी, मेरी जिंदगी एक ही सूरत मुमकिन हो सकती है, और वो थी कि कोई लड़की मुझसे बात करे। 50 साल से मैं ऊपर पहाड़ों में रहने वालों को पुकारता रहा हूं, मगर किसी ने मेरी आवाज का जवाब नहीं दिया। मुझे लगा कि कभी कोई मेरी बात का जवाब नहीं देगा। फिर एक दिन तुमने मेरी आवाज को सुना। जैसे ही तुमने सुना, मेरे हाथों की जंजीरें मोम की मानंद पिघल गईं। दूसरी मर्तबा बात करने पर मेरी जंजीरें मोम बनकर पिघल गईं। बस सिर्फ एक कुंडा मेरे गले में रह गया था और वो पिघल नहीं रहा था, क्योंकि उसके लिए ये शर्त थी कि मुझे सुनने वाला पहाड़ से कूद जाए। और जैसे ही तुम पहाड़ से कूदी तो मेरे गले का हुक एकदम गायब हो गया और मैं आजाद हो गया। इसीलिए मैंने फौरन तुम्हें बचा लिया। अगर मैं एक लम्हे की भी देर कर देता तो तुम मर सकती थी, और अगर तुम देर कर देते, मुझे बचा ना पाते तो? शनील ने डरते हुए से पूछा। तो मैं वापस कैद हो जाता और तब तक कैद रहता जब तक मैं किसी दूसरी लड़की से बात न कर लेता, और फिर जब तक वो मेरी आवाज सुनकर पहाड़ से कूद न जाती। अमस्वाक ने कहा। क्या अब तुम मुझे वापस पहुंचा सकते हो? शनील ने नर्म लहजे में कहा। हाँ, मगर तुम मेरी मोहसिन हो। अगर तुम्हें मुझसे कोई काम है तो तुम मुझे कभी भी बुला सकती हो। हाँ, ये अच्छा रहेगा। मगर मैं तुम्हें कैसे बुलाऊंगी? शनील ने आवाज की सिम ध्यान लगाकर कहा। तो मेरा नाम लेकर बुलाना, मैं आ जाऊंगा। अमस्वाक ने कहा। क्या मैं तुम्हें देख सकती हूँ? शनील ने कदरे आहिस्ता अंदाज में उससे बात की, क्योंकि वो डर भी रही थी। नहीं, उसे अमस्वाक की आवाज सुनाई दी। क्यों? मुझे तुम लोगों को देखने का बहुत शौक है। शनील ने इश्तियाक दिखाया। अभी नहीं, फिर कभी मैं तुम्हें अपना चेहरा दिखा दूंगा, मगर हमारे चेहरे इतने प्यारे नहीं होते कि तुम देखकर खुशी महसूस कर सको। अमस्वाक की आवाज सुनाई दी। शनील ने इस बात में सर हिलाया। अच्छा, अब तुम मुझे पहाड़ के ऊपर छोड़कर आओ। शनील ने देखने की कोशिश की, मगर उस गुफा में अच्छा खासा अंधेरा था। अचानक उसे ऐसे लगा जैसे किसी ने बच्चे की तरह उसे बाहों में भर लिया हो। वह हवा में मुअल्लक हो गई। अब वह गुफा से बाहर निकल रही थी। अमस्वाक उसे उड़ाए ले जा रहा था। कुछ ही देर के बाद वह पहाड़ के बिल्कुल किनारे से उभर आई। उसके बाल लहरा रहे थे। अमस्वाक ने उसे एहतियात से रखा और फिर उससे मुखातिब हुआ। अभी मैं इसी दुनिया में हूँ। अगर तुमको कोई काम हो मुझे बुला लेना। मेरा नाम तो याद है ना? अमस्वाक की आवाज़ सुनाई दी। हाँ हाँ, अमस्वाक। शनील ने फौरन दोहराया। फिर मुलाकात होगी। हवा का एक झोंका शनील के पास से गुजरा। वो घर की तरफ जाने लगी, मगर वो उलझन में मुब्तला थी क्योंकि वो बहुत डर गई थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था। मेमल ने मुझे पहाड़ से नीचे धक्का देकर मारने की कोशिश की, मगर क्यों? वो उलझ गई, मगर उसे कुछ समझ न आए। मगर मैं भी मेमल को बख्शने वाली नहीं हूं, मैं उसे देख लूंगी, उसने कहा और घर के गेट से अंदर दाखिल हो गई। उसने लाख सोचा, मगर उसकी समझ में नहीं आया। अब वो कुछ और ही सोच रही थी। उसे रात का इंतजार था। रात तक मेमल अपने कमरे में चिपकी पड़ी रही।
اس کے گھر کا دروازہ جو کوئی بھی بجاتا وہ سمجھتی کوئی نہ کوئی شنیل کو ڈھونڈنے اس کے گھر تک آ گیا ہے، مگر آج تک وہ الجھن کا شکار رہی کہ ایک بار بھی کوئی شنیل کو پوچھنے نہیں آیا۔ وہ کئی بار چپکے چپکے دروازے تک آئی، اسے لگا شنیل کے گھر سے شور کی آوازیں آئیں گی، مگر ایک بار پھر اسے مایوسی ہوئی۔ دوسری طرف شنیل اپنے کمرے میں بیٹھ کر سوچ رہی تھی، میں میمل کو ڈرا دوں گی، وہ سمجھتی ہے مجھے مار دیا، رات کے اس پہر مجھے دیکھے گی تو مجھے میری روح سمجھ کر خوب ڈر جائے گی، کیوں نہ میں اس کام میں امسواک کی مدد لوں۔ اس نے دلی دل میں خود سے کہا۔ اب اس نے امسواک کو بلانا تھا۔ شنیل رات کے اندھیرے میں ہاتھ میں لالٹین پکڑے گھر سے باہر نکل آئی۔ اس کے سارے گھر والے خواب خرگوش کے مزے لے رہے تھے۔ اس نے سفید لباس پہن رکھا تھا، اس نے بال کھلے چھوڑ دیے تھے، اس کا لباس بہت لمبا تھا، دوپٹہ اس نے کاندھوں پر ڈال رکھا تھا، اسی لیے اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ وہ زمین سے لگ رہی تھی۔ اب وہ میمل کے گھر کے پچھلی دیوار کی طرف چلی گئی۔ اچانک اس نے امسواک کو آواز دی، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے امسواک۔ اس نے جیسے ہی کہا، ایک سرد ہوا کا جھونکا اس کے آر پار گزر گیا، اس کے کھلے بال اڑنے لگے اور دوپٹہ کسی جھنڈے کی طرح لہرا گیا۔ کیا کام ہے؟ امسواک کی آواز آئی، مجھے میری دوست کو بدرو بن کر ڈرانا ہے، میں چاہتی ہوں تم اس کام میں میری مدد کرو۔ کیسی مدد؟ امسواک نے پوچھا۔ میں جیسے اس دیوار کے پاس اس کمرے کے اندر داخل ہو جاؤں، جب وہ مجھے دیکھے تو میں غائب ہو جاؤں، کبھی گھر کے باہر اسے دکھائی دینے لگوں، کبھی گھر کے اندر، اور کبھی ہوا میں اسے اڑتی ہوئی نظر آؤں۔ ٹھیک ہے، جیسے تم چاہتی ہو ویسا ہی ہوگا۔ میں اپنا کھیل کھڑکی سے شروع کرتی ہوں۔ یہ اس کے کمرے کی کھڑکی ہے نا؟ شنیل نے کہا۔ کھڑکی کے شیشے پر دستک دی۔ میمل جو بے سود اپنے کمرے میں سوئی ہوئی تھی، اس نے اپنی آنکھیں کھولیں اور چاروں طرف دیکھنے لگی۔ اچانک اسے اپنے کمرے کی کھڑکی کے باہر لالٹین کی روشنی نظر آئی۔ وہاں ایک لڑکی کا ہاتھ دکھائی دے رہا تھا جو شیشے پر دستک دے رہا تھا۔ میمل ڈر سی گئی، وہ حیران سی بستر سے اٹھی اور کھڑکی کے پاس جانے لگی۔ اچانک باہر ماحول میں خوفناک سی چیخ کی آواز سنائی دی۔ وہ کانپنے لگی، ڈر کے مارے اس کا برا حال تھا۔ وہ پھر بھی ہمت کرتے ہوئے کھڑکی کے پاس چلی گئی۔ کون؟ اب وہاں بالکل خاموشی تھی، صرف لالٹین کی روشنی نظر آ رہی تھی۔ اس نے باہر دیکھا تو ڈر کے مارے کانپ کے رہ گئی۔ لالٹین بنا کسی سہارے کے ہوا میں معلق تھی۔ اچانک لالٹین نے ہلنا شروع کر دیا اور پھر اس کو ایک ہاتھ نظر آیا جو کسی لڑکی کا تھا۔ اب وہ لڑکی دھوئیں کی مانند دھیرے دھیرے نظر آنے لگی، مگر اس کا دھڑ نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ بنا دھڑ والی لڑکی قدم قدم اس کی طرف آ رہی تھی۔ وہ ڈر کے مارے بھاگ کر دیوار سے لگ گئی۔ اس کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ وہ پریشانی سے پاؤں کے بل بیٹھتی چلی گئی۔ اس کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ پریشانی سے یہاں وہاں دیکھنے لگی۔ اچانک ایک دم وہ لڑکی اس کے کمرے میں آ گئی۔ میمل کی دل کی دھڑکن بند ہونے کے قریب تھی۔ وہ حیرانگی سے لالٹین پکڑے بنا دھڑ والی لڑکی کو دیکھ رہی تھی۔ اچانک اس کا دھڑ بھی نمودار ہونا شروع ہو گیا۔ اسے دیکھ کر اچھل پڑی۔ وہ شنیل تھی۔ وہ ہوا میں اڑ رہی تھی جیسے وہ کوئی روح ہو۔ وہ کبھی غائب ہوتی، کبھی نظر آ جاتی۔ شنیل، تو تم؟ ہاں، شنیل نے اسباق میں سر ہلایا۔ اب وہ پھر سے زمین میں چند فٹ اوپر کھڑی تھی، اسے غصے سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے تم سے بدلہ لینے آئی ہوں۔ شنیل قدم قدم اس کی طرف آنے لگی۔ مجھے معاف کر دو، مجھے سمجھانے کا موقع تو دو، میں بتانا چاہتی ہوں، میں نے جان بوجھ کر تمہیں دھکا نہیں دیا۔ میمل نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے، وہ پسینے میں بھیگ گئی تھی۔ میں تمہیں اپنے پاس لے جانے آئی ہوں۔ اس نے میمل کی طرف ہاتھ بڑھایا، اسے گردن سے پکڑا اور اٹھانا شروع کر دیا۔ اچانک شنیل اس کے ہاتھ لگتے ہی ڈر کے مارے بے ہوش ہو کر ڈھہ گئی۔ شنیل نے اسے اٹھایا اور پلنگ پر ڈالا۔ یہ جو کچھ ہوا تھا امسواک نے کیا تھا۔ شنیل نے اس کو تعصب سے بھری نگاہوں سے دیکھا۔ اب وہ اپنے گھر جا رہی تھی۔ اس نے امسواک کو واپس بھیج دیا۔ میمل کی صبح سویرے آنکھ کھل گئی۔ اس نے ارد گرد دیکھا، وہ پلنگ پر لیٹی ہوئی تھی۔ رات والا خوفناک منظر اس کی نگاہوں میں گھوم گیا۔ وہ کانپنے لگی، وہ سوچنے لگی اور حیران تھی کہ وہ بستر پر کیسے لیٹی۔ میں بستر پر کیسے آئی؟ میں تو کمرے کے کونے میں بے ہوش ہو گئی تھی۔ اس نے اپنا سر ہاتھوں سے تھام لیا۔ وہ پورے کمرے میں طائرانہ نگاہ دوڑانے لگی۔ وہ کھڑکی تک گئی، مگر ہر طرف سکون تھا۔ کیا رات کو شنیل کی بدرو آئی تھی یا پھر میں نے خواب دیکھا تھا؟ وہ حیرانگی سے کھڑکی کو دیکھنے لگی، مگر شنیل کے گھر والے کیوں خاموش تھے؟ یہاں رات تک اگر جوان لڑکی گھر سے غائب ہو جائے تو بات بڑے سرکار تک پہنچ جاتی ہے، مگر ابھی تک کوئی بھی نہیں آیا۔ میمل نے حیرت سے سوچتے ہوئے کہا۔ اچانک کمرے کا دروازہ بجنے لگا۔ وہ ایک سیکنڈ کے لیے ڈر کر اچھل گئی۔ وہ دروازے کو دیکھنے لگی۔ لگتا ہے شنیل کے گھر والوں کو معلوم ہو گیا ہے۔ وہ مزید پریشان ہو گئی اور خوفزدہ نظروں سے
दरवाजे को देखने लगी। अरे उठ जा कमबख्त, उठ जा, कल तेरी शादी है, आज आखिरी दिन समझकर मेरे साथ घर के कामों में हाथ तो बटा ले। बस कमरे में सारी दुनिया से जैसे लड़ झगड़ कर बैठ गई है। नास पीटी, उठ। शादी से पहले लड़कियां माँ के पैरों से नहीं हटती। बाहर से इसकी माँ की आवाजें आ रही थी। वो दरवाजा खोलकर बाहर आ गई और मुंह हाथ धोने वॉशरूम चली गई। जब वो बाहर निकली तो उसकी माँ चावल चुन रही थी। कल शादी है, आज आजादी, ये भी अपने तौर पर गुजारा नहीं कर सकती। वो बड़बड़ा रही थी। ऐ क्या खुद से बड़बड़ाई जा रही है? उसकी माँ ने कड़े तेवरों से घूरा। माँ, रात को शनील के घर वाले उसे ढूंढने तो नहीं आए थे? वो माँ के पास बैठ गई। नहीं, क्यों, शनील को क्या हुआ? माँ चावल छोड़कर उसे देखने लगी। रात को उसकी बदरू मेरे कमरे में आई थी। माँ, वो मुझे मारना चाहती है, मगर मैं बेहोश हो गई। पता नहीं रात को वो क्या चाहती थी। उसकी बात सुनकर माँ हंसी, जैसे उसने कोई लतीफा सुनाया हो। मगर शनील तो जिंदा है, उसकी रूह कहाँ से आई? उसकी माँ ने कहका लगाया। मगर शनील ने खुदकुशी की थी। वो उलझ कर वजाहत करने लगी। अरे तू पागल तो नहीं हो गई? वो कुटनी क्यों खुदकुशी करने लगी? उसके घर से वावेली की आवाजें आए। उसकी माँ ने उसे घुटने पर मारा। मुझे लगता है रात को उसने खुदकुशी की और फिर उसकी बदरू मेरे कमरे में आकर मुझे सारी रात डराती रही। वो तो मैं बेहोश हो गई तो उसकी बदरू चली गई। वो कांपने लगी। तूने जरूर कोई सपना देखा है, मगर तू ऐसा कर, ये सब भूल जा। सपने कौन से हकीकत का रूप होते हैं? तू ये चावल चुन, मैं आग जला दूं, आती हूँ। उसकी माँ ने चंद उसे अहमियत ही न दी और खुद रसोई खाने में जा घुसी। जब आग जलाकर वो बाहर निकली तो मेमल इस तरह गुमसुम बैठी हुई थी कि चावल जूं के तूं पड़े थे। अरे कमबख्त, एक काम दिया था वो भी न कर सकी। अच्छा है तू दफा हो जा इस घर से, मेरी बला से जहन्नुम में जाए। माँ ने चावल उठाकर उसे सलावातें सुनाई और खुद किचन में जा घुसी। वो थर थर कांप रही थी। उसके जहन पर शनील की बदरू सवार हो चुकी थी। रात के वक्त हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था। शनील बेचैनी से एक खिड़की में खड़ी बाहर दूर तक फैले हुए तारों को देख रही थी। वो अपने बाप की सारी बातें सुन चुकी थी। वो हैरान बिल्कुल भी नहीं हुई थी, मगर वो परेशान थी। वो कुछ भी नहीं कर सकती थी। जिस दिन मेरा अच्छा रिश्ता मिल गया, मेरा बाप मेरा बोझ सर से उतार फेंकेगा। मैं एक लम्हे की देरी नहीं लगाएगा। वो जैसा भी होगा, लूला, लंगड़ा, काना, बहरा, बूढ़ा, मिर्गी वाला, मुझे उसके साथ चलता कर देगा। वो खुद से बोलने लगी। अजाम मर्द है, वो कुछ भी कर सकता है, तो फिर मैं एक कमजोर लड़की क्या कर सकती हूँ? आंसू उसकी आंखों से निकले। वो रुखसार पर बहते हुए चले गए। वो कुछ देर आसमान के काली रंगत को देखती रही और फिर उसने अमसवाक को बुलाया। अमसवाक, मुझे तुमसे जरूरी काम है। अचानक उसके इर्द गिर्द सर्द हवा का झोंका लहराया। जी काम बताइए, उसे अमसवाक की आवाज सुनाई दी। मैं आज फिर उस लड़की मेमल को रूह बनकर डराना चाहती हूँ, जैसे उसे कल डराया था। मेरे ख्याल में आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। कल भी उस लड़की का बेहोश हो जाना इस बात का इशारा था कि अगर उसे हद से ज्यादा डराया तो शायद उसका दिल बंद हो जाए और वो मर जाएगी। कल भी उसकी जहनी हालत खराब हो गई थी और आज भी सारा दिन वो इसी वहम गुमान में गुजार चुकी है। अगर हम उसे मजीद डराएंगे तो उसके लिए नुकसानदेह हो सकता है, उसका दिल बंद हो सकता है। अमसवाक ने उसे समझाने की कोशिश की। ठीक है, तुम जाओ, समझाने और मशवरा देने का शुक्रिया। कुछ देर सोचने के बाद शनील ने उसे कहा। अब वहां सुकून था। वो चला गया। वो कुछ देर कमरे में बेचैनी से चकराती रही, फिर कुछ सोच कर बैठ गई। उसने लालटेन उठाई, उसको रोशन किया और घर से बाहर निकल गई। वो मेमल के पास जा रही थी, उससे मिलने। अगर आज उसे डराना नहीं चाहती थी, उससे पूछना चाहती थी कि उसने उसे खाई में धक्का क्यों दिया। वो तेजी से मेमल के घर की तरफ जा रही थी। कुछ देर बाद वो उसकी खिड़की के पास खड़ी थी। उसने शीशे पर दस्तक दी। मेमल लालटेन की रोशनी में कमरे के कोने में सुकड़ी बैठी कांप रही थी। जैसे ही कमरे की खिड़की पर दस्तक की आवाज आई, वो डर के मारे कांपने लगी। वो आ गई मुझे अपने साथ ले जाने के लिए। वो मुझसे इंतकाम लेने आई है। उसके होंठ कपकपा रहे थे। वो जैसे डर कर उठी। अचानक खिड़की पर दस्तक हुई। खिड़की की चटखनी नहीं लगाई गई थी। जैसे ही शनील ने खिड़की पर दबाव डाला, वो खुल गई और उसी लम्हे डर के मारे मेमल मुड़कर दीवार से लग गई, जैसे वो दीवार में समा जाना चाहती हो। मेमल, मैं हूं, शनील, बाहर आओ। शनील ने उसको देखा। वो कांप रही थी। वो डर गई। वो शनील को बदरू समझ रही थी। तुम चली जाओ, मैं अभी मरना नहीं चाहती। मैं कोई बदरू नहीं हूं, जिंदा हूं, बिल्कुल सही सलामत तुम्हारे सामने खड़ी हूं। तुमसे मिलने आई हूं, तुमसे कुछ पूछने के लिए आई हूं। नहीं नहीं, तुम बदरू हो। मेमल, तुमने कल ख्वाब देखा होगा, मैं तुमसे मिलने आई हूं। आखिर
تم کیوں ڈر رہی ہو؟ شنیل نے منت سے کہا۔ میرے قریب مت آؤ، میں مر جاؤں گی۔ تم تو کھائی میں گر گئی تھی، تم وہاں سے کیسے بچ گئی؟ میمل نے قدرے اس سے نرم لہجے میں پوچھا۔ وہی تو تمہیں سمجھانے آئی ہوں، میں کھائی میں نہیں گری تھی، ایک درخت کی شاخ میں پھنس کر بچ گئی تھی۔ تم نے مجھے دھکا دیا تھا مگر میں نہیں گری، میں درخت کی شاخ سے لپٹ گئی تھی۔ وہ درخت کچھ ہی نیچے اگا ہوا تھا اور میرے چیخنے پر جب تم نہیں آئی، کتنی دیر میں اس درخت پر بیٹھی چیختی رہی، مدد کے لیے پکارتی رہی۔ تب وہاں سے کسی راہگیر امسواک نامی شخص کا گزر ہوا، اس نے مجھے درخت سے اوپر لانے میں مدد کی۔ کھڑکی کے پاس کھڑے کھڑے اس نے میمل سے جھوٹ بولا۔ شنیل مجھے معاف کر دو، کل میری شادی ہے۔ وہ ڈرتے ڈرتے شنیل کے پاس گئی۔ کیا میں کھڑکی کے راستے کمرے میں آ سکتی ہوں؟ شنیل نے اس سے پوچھا، کیونکہ میمل سہمی ہوئی بلک رہی تھی، وہ اسے مزید ڈرانا نہیں چاہتی تھی۔ ہاں آ جاؤ، ویسے بھی کل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ میمل نے اس بات میں سر ہلایا۔ شنیل کھڑکی کے ذریعے اندر آ گئی۔ تم نے مجھے کیوں کھائی میں دھکا دیا؟ شنیل نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر سوال کیا۔ میں نہیں بتا سکتی۔ میمل نے نگاہیں نیچی کر لی۔ میرا جاننا بہت ضروری ہے، بتاؤ نا۔ میں جب سے بچ گئی ہوں تب سے یہ بات میرے حلق میں پھندے کی طرح اٹک گئی ہے، حلق سے نکلتی ہی نہیں۔ شنیل نے اس کو دیکھا، پھر اس کا چہرہ اٹھا کر سامنے کیا۔ میمل کے آنسو چہرے پر بہہ رہے تھے۔ شنیل کل تم بدرو بن کر میرے پاس آئی تھی۔ میمل نے وہی بات دہرائی۔ تم نے کوئی خواب نہیں دیکھا تھا، تم نے کوئی خواب نہیں دیکھا تھا۔ میں نہیں آئی تھی، آج صرف اسی لیے آئی ہوں کہ میں سچ جان سکوں، کیونکہ اگر تم نے نہیں بتایا تو ساری زندگی پچھتاوا بن کر رہے گا کہ دوست دشمن کی پہچان ہی نہیں کر پائی۔ شنیل نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ شنیل جیسے جیسے میری شادی کے دن قریب آ رہے ہیں مجھے ڈر لگنے لگا ہے۔ میں جیسے رخصت ہو رہی ہوں، اس بات کو میں برداشت نہیں کر سکتی، مگر جب میں نے تمہارے بارے میں سوچا تو یہی احساس ہوا کہ آج میں محبت میں ناکام ہو گئی ہوں، مجبور ہو گئی ہوں، بے بس ہو گئی ہوں۔ تو ایسا لگا کہ کل تمہارا بھی یہی حال ہوگا۔ بس پتہ نہیں کیوں یہ خیالات میرے ذہن میں بھر گئے، اور جب تم نے کہا کہ تمہیں آوازیں سنائی دیتی ہیں تب میرے ذہن میں آیا کہ شاید نیچے کوئی نئی دنیا ہو، تم اس دنیا میں پہنچ جاؤ۔ میری جیسی حالت سے بہتر تم پہلے ہی یہاں سے چلی جاؤ، ورنہ کل تم بھی میری طرح رو رہی ہوگی۔ میں تمہیں دوسری میمل نہیں بنانا چاہتی، میں نے صرف اور صرف تمہیں دوسری میمل سے بچانے کے لیے ایسا کیا۔ میمل اس کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، مگر اس نے عزام کا ذکر گول کر دیا۔ شنیل آج صبح اپنے باپ اور عزام کی باتیں سن چکی تھی، اسی لیے کچھ دل برداشتہ سی تھی۔ بس صرف یہی بات تھی؟ شنیل نے اسے کچھ دیر رونے دیا، پھر پوچھا۔ ہاں، پہلے میں نے سوچا میں خودکشی کر لیتی ہوں، مگر بعد میں تمہیں دھکا اس لیے دے دیا کیونکہ کوئی تمہیں آوازیں دیتا تھا، مجھے نہیں۔ پہاڑوں کی قسم شنیل، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ میمل نے اسے جو کچھ کہا وہ سوچ میں پڑ گئی۔ ٹھیک ہے، میں نے تمہیں معاف کیا، کل رخصتی سے پہلے میں تم سے ملنے آؤں گی۔ شنیل اس سے جدا ہو گئی۔ شنیل تم نے یہ بات کسی کو بتائی تو نہیں؟ میمل نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا۔ شنیل نے نفی میں گردن ہلائی اور اپنی لالٹین اٹھا کر کھڑکی سے باہر نکل گئی۔ میمل حیران سی تھی، میں نے اسے سچ کیوں نہیں بتایا؟ میں اس سے شدید نفرت کرتی ہوں۔ عزام نے اس کی چاہ میں میری محبت ٹھکرائی ہے، میں ان دونوں کو کبھی ملنے نہیں دوں گی۔ پتہ نہیں یہ کیسے میری باتوں سے مطمئن ہو گئی ہے۔ میمل نے بستر پر لیٹ کر سوچا، لیکن جیسے ہی شنیل گھر پہنچی عزام سامنے ہی کھڑا تھا۔ اس نے اپنی محبت کا اس سے اقرار کر لیا۔ اس کی جتنی جمع پونجی تھی وہ اس نے شنیل کے باپ کو دے دی۔ اس کام میں اس کی امسواک نے بھی مدد کی، کیونکہ جنات کے لیے دولت لانا کوئی مشکل کام نہیں۔ امسواک نے اس پر اتنا بڑا احسان کیا کیونکہ شنیل اس کی زندگی بچا کر اس پر احسان کر چکی تھی، اور پھر امسواک اس دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلا گیا، لیکن عزام اور شنیل کو ایک کر گیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔